मैंने कॉलम पढ़ा, कॉलम में कॉलम निगार ने अपने गोरे कोलीग से पूछा कि तुम मुसलमान क्यों नहीं हो जाते। उसने मुस्कुराकर जवाब दिया, तुम मुझे कोई अच्छी सी रीजन दे दो, देन आई विल एक्सेप्ट इस्लाम, मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा। तो वो कहते हैं कि मैंने उसे इस्लाम की हकानियत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में बेशुमार वाकयात सुनाए। मैंने उन लोगों का हवाला भी दिया जो ईसाईयत, यहूदियत, बुद्धिज्म और हिंदू मत छोड़कर मुसलमान हुए थे। मैंने उसे ये भी बताया कि तुम मुसलमान होने के बाद सीधा जन्नत में जाओगे, और बड़ी तवज्जो से वो मेरी बात सुनता रहा। मैं खामोश हुआ तो उसने हंसकर कहा, हमारी कंपनी में 2 दर्जन मुसलमान हैं, तुम मुझे किसी एक का हवाला दो जिसको देखकर मैं मुसलमान हो जाऊं। वो कहते हैं कि मैं हैरत से उसकी तरफ हक्का बक्का होकर देखने लगा तो वो बोला, तुम मुसलमान अगर मिलकर भी इखलाकी लिहाज से हमारे किसी क्रिश्चियन साथी का मुकाबला कर लो तो मैं मुसलमान हो जाऊंगा। वो रुका और उसके बाद वो कहते हैं कि मुझसे पूछा, क्या तुम लोग हलाल खाते हो? तो वो कहते हैं कि मैंने सीने पर हाथ रखकर जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, मुसलमान हराम नहीं खाते। उसने कहका लगाया और बोला, तुम्हारी बात चिकन की हद तक तो दुरुस्त है, लेकिन जहां तक काम से मोहब्बत, कंपनी के साथ वफादारी और आमाल का ताल्लुक है, मैंने तुम में से किसी को हलाल खाते नहीं देखा। दफ्तर आने का वक्त 9 बजे और छुट्टी का वक्त 5 बजे है, लेकिन तुम लोग हमेशा 5-10 मिनट लेट आते हो और जल्दी निकल जाते हो, जबकि मैं रोजाना 8:45 बजे दफ्तर पहुंचता हूं, अपना सामान डेस्क सेट करता हूं, कोट उतार कर लटकाता हूं, लैपटॉप ऑन करता हूं और ठीक 9 बजे काम स्टार्ट कर देता हूं। मैं शाम 5:30 बजे दफ्तर से निकलता हूं, आधा घंटा अपनी चीजें समेटता हूं, मेज और डेस्क साफ करता हूं, कुर्सियां सीधी करता हूं, पर्दे सीधे करता हूं, लाइट्स ऑफ करता हूं, दराजें लॉक करता हूं और फिर दफ्तर से निकलता हूं, जबकि तुम लोग 4 बजे काम बंद कर देते हो और घंटा टहल टहल के गुजारते हो और डेस्क साफ किए बगैर और अपनी चीजें समेटे बगैर निकल जाते हो। हम यूरोपीय लोग अपना बाथरूम खुद साफ करते हैं, कमोड तक साफ करके बाहर निकलते हैं, दफ्तर की लाइट्स बंद करते हैं, पौधों को पानी देते हैं, अपनी प्लेटें उठाकर रैक में रखते हैं, जबकि तुम लोग झूठे बर्तन मेज पर छोड़ के चले जाते हो, फ्लश तक नहीं करते, और अगर कर जाओ तो फर्श गीला कर देते हो, सिंक में पांव धोते हो और पूरे वॉशरूम का फर्श गीला कर देते हो। तो वो कहते हैं कि मैंने आप में से किसी शख्स को लाइट्स बंद करते नहीं देखा। आपके लोगों के डेस्क पर पूरा एक मेस होता है, दस्तरखान होता है, कोई चीज तरसीब से नहीं होती है। आप लोगों के लिबास पर भी सलवटें होती हैं और हाथ भी गीले होते हैं। आप लोग दूसरों की तरफ देखकर मुस्कुराना भी जुर्म समझते हो। काम लटकाना आप लोगों की आदत है और काम के दौरान गप लगाना आप लोगों का मशगला है। आप लोग खाना भी निहायत बदतमीजी से खाते हो, मुंह से चिप चिप की आवाजें निकलती हैं और चाय भी शड़प शड़प करके पीते हो। हम यूरोपीय लोग किसी की पीठ पीछे बातें नहीं करते जब तक कि आप लोग सारा दिन दूसरों के नक्श निकालते रहते हो। हम खुराक और अद्वियात में मिलावट नहीं करते। आप यूरोप की किसी भी जगह से खाने की चीज खरीद लें, वो खालिस होगी और डिब्बे में वही कुछ होगा जो उसके बाहर लिखा है। हम लोग एक्सपायरी डेट के बाद खुराक की कोई चीज फरोख्त नहीं करते। यूरोप और अमेरिका में अद्वियात में मिलावट या जाली होने का तस्वुर भी नहीं है, लेकिन आपके मुआशरे में सदर हो या इमाम काबा, इससे खालिस खुराक और असली अद्वियात नहीं मिलती हैं। वो रुका और फिर बोला कि मैंने तुम लोगों को कभी पढ़ते हुए भी नहीं देखा। तुम लोग रोज मिठाई और चॉकलेट खरीदते हो, लेकिन मैंने तुम्हें कभी किताब खरीदते नहीं देखा। किताब और इल्म से ये दूरी मेरे लिए हैरान कौन है। हम मुर्गी हो या गाय ज़बह करते हैं जब ज़िबा खाने हो, शहरियों को उसका खून नजर आता है और ना ही ओजड़ी, जबकि तुम लोग रोजाना गलियों और बाजारों में जानवर ज़िबा करते हो और उसे नालियों में तड़पने के लिए छोड़ देते हो और आखिर में उसकी आलाइशें चौकों और गलियों में फेंक कर चले जाते हो और उन्हें कुत्ते, कौवे और चीलें भंभोड़ते रहते हैं। तुम तनूर पर चले जाओ या कसाब की दुकान पर, वहां मक्खियां और काकरोच तुम्हें वेलकम करेंगी। तुम अपने मौलवी हजरात को देख लो, उनका लिबास गंदा, हुलिया बेपरवाह और पेट हदें क्रॉस करता हुआ नजर आएगा। सवाल यह है कि जो शख्स अपने 6 फुट के कद पर इस्लाम नाफिज नहीं कर सका, उससे मुझे कितना ईमान मिल जाएगा। और आखिरी बात, क्या तुम्हारे मुआशरे में औरतों
بچے اور کیا جانور یہ محفوظ ہیں؟ کیا مسلمان ملک میں 10% خواتین بھی بے خوف ہو کر گھروں سے نہیں نکل سکتی ہیں؟ تم لوگ بچوں پر تشدد کرتے ہو اور جانوروں کو بھی پتھر یا ڈنڈا مارنا اپنا فرض سمجھتے ہو، تو پھر تم بتاؤ میں تم میں سے کس کو دیکھ کر اسلام قبول کروں؟ اسلام بے شک عظیم اور شاندار مذہب ہے، لیکن تم مسلمان کسی بھی زاویے سے اچھے دکھائی نہیں دیتے۔ دنیا کی ہر بیماری، ہر برائی تم لوگوں میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے، لہٰذا پھر میرے جیسے لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں وہ مذہب جو آج تک اپنے ماننے والوں کو نہیں بدل سکا، وہ کالم نگار کہتے ہیں کہ وہ گورے نے کہا کہ مجھے کیسے بدلے گا۔ دوسرا، وہ گورا کہہ رہا تھا کولیگ اپنے ساتھی کالم نگار کو کہ دوسرا اگر میں مسلمان ہو بھی جاؤں تو میں کروں گا کیا میں بآواز بلند ڈکار مارنے کے لیے اسلام قبول کروں، یا عورتوں کو گھورنے اور 40 انچ کی کمر کے لیے مسلمان ہو جاؤں؟ تم مجھے کوئی ریزن تو دے دو، میں ابھی کلمہ پڑھتا ہوں۔ وہ خاموش ہو گیا۔ وہ کالم نگار کہتے ہیں کہ میرا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ شیخ فرید صاحب رکے، یہ کالم نگار تھے، ان کا نام تھا شیخ فرید صاحب، رکے، پھر لمبی لمبی سانس لے کر بولے میں اس گورے کی باتوں پر آج بھی شرمندہ ہوں، اور میں نے اس کے بعد کسی غیر مسلم کو تبلیغ نہیں کی، اور میں یہ مانتا ہوں کہ میں 84 سال کی عمر میں خود کو مسلمان نہیں بنا سکا، میں اسلام کے معیار پر پورا نہیں اتر سکا۔ اب سوال یہ ہے کہ اس گورے نے کون سی بات غلط کی تھی؟ آپ سے پوچھ رہا ہوں، کیا ہم مسلمان ایسے مسلمان نہیں ہیں؟ دنیا میں ہر سال صفائی پسند، پرسکون اور پرامن ملکوں کی فہرست شامل ہوتی ہے۔ خوش رہنے، کام کرنے اور سستے ترین ملکوں، تعلیم، انسانی حقوق، انصاف، ماحولیاتی نفاست، پینے کے صاف پانی، خالص خوراک اور کامیابی کے برابر مواقع پر بھی ڈیٹا شائع ہوتا ہے، اور تمام غیر مسلم ملک ان شعبوں میں ایک دوسرے کا مقابلہ کرتے نظر آتے ہیں، مگر میں نے کبھی اسلامی ملکوں کو اس فہرست میں نہیں دیکھا۔ تعلیم ہو، صحت ہو، صفائی ہو، انصاف ہو، انسانی حقوق ہو، رواداری یا بھائی چارہ ہو، خدمت یا اخلاقیات کے شعبے ہوں، یا پھر کتب بینی یا ہنرمندی، اس میں کبھی سعودی عرب یا پاکستان کا نام نہیں آیا۔ ہم پورا عالم اسلام سال میں جتنا کاغذ استعمال کرتے ہیں اتنے کاغذ امریکہ کا ایک شہر بوسٹن ریسرچ پیپر میں استعمال کر دیتا ہے۔ کتاب خواہ اسلام کے بارے میں کیوں نہ ہو، لیکن اس کے سب سے زیادہ خریدار امریکہ اور یورپ میں پائے جاتے ہیں۔ قرآن مجید اور احادیث پر سب سے زیادہ ریسرچ یورپ میں ہو رہی ہے۔ خانہ کعبہ کے فرش کا ماربل بھی یورپ سے امپورٹ ہوتا ہے، اور اسے اٹلی کی کمپنیاں کاٹتی اور پالش کرتی ہیں، اور یہی اسے فرش پر لگواتی ہیں۔ عالم اسلام کی تمام مساجد میں اذان اور تلاوت بھی یہودی کمپنیوں کے ساؤنڈ سسٹم سے نشر ہوتی ہے، اور ہم سب لوگ ادویات بھی انہی کی استعمال کرتے ہیں۔ لہٰذا پھر یہ سوال ہے کہ اقوام عالم کی گلیوں میں اسلام اور مسلمان ہے کہاں؟ ہمارا کنٹریبیوشن کیا ہے اور کہاں پہ ہے؟ دنیا جہاں کی برائیاں، خامیاں، کمزوریاں اور آزمائشیں صرف ہمارے کھاتے میں کیوں درج ہوتی ہیں؟ وہ قوم جو اپنے مسلمان بھائیوں کو اسلام کے نام پر قتل کر دیتی ہے اور مسجد پر حملہ کر کے 200 نمازیوں کو شہید کر دیتی ہے، کیا وہ اسلام جیسے عظیم مذہب کو ڈیزرو کرتی ہے؟ ہم مسلمانوں کی زندگی میں بھی اسلام کہاں ہے؟ یہ جو اس کالم میں یہ باتیں بتائی گئی ہیں، باتیں تو سچی ہیں، پر ہمیں شرم نہیں آتی۔ ہم ڈیٹ لوگ ہیں، خود علم نہیں ہوتا، کتاب پڑھنا تو دور کی بات، ہاتھ بھی نہیں لگاتے، اور دوسروں سے ہر بات پہ ریفرنس مانگ رہے ہوتے ہیں۔ دوستو، اگر میری کوئی بات آپ کو بری لگی ہے تو میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن اگر ہم نے دنیا پہ حکومت کرنی ہے، عالم اسلام پر حکومت کرنی ہے، ہم نے غیر مسلموں پر حکومت کرنی ہے، تو ہمیں کتاب کو پکڑنا ہوگا، ہمیں قرآن مجید کو اپنا ہتھیار بنانا ہوگا، تب جا کے ہم ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں، ورنہ کرپشن، ملاوٹ، بے ایمانی، ان ساری اور دھوکہ، جھوٹ، ان سب چیزوں کے ہوتے ہوئے ہم صرف نام کے مسلمان ہیں۔ خدا را اپنے آپ کو سدھارو اور ایک اچھا مسلمان ہو کر دوسروں کو تبلیغ کرو تاکہ دوسروں کی زندگیاں بدل سکیں۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی بھی اچھا پیغام ملا ہو تو اسے دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔